अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, नवाज शरीफ के साथ दो वादे किए गए थे। एक वादा ये कि जिस तरह आपकी हुकूमत ख़त्म की गई, इमरान खान की हुकूमत भी एक दिन ऐसे ही ख़त्म कर दी जाएगी, और जिस तरह आपको गिरफ्तार किया गया, अरेस्ट किया गया, एक दिन ऐसे ही इमरान खान को भी अरेस्ट किया जाएगा, गिरफ्तार किया जाएगा। पिछले कई माह से ये कोशिशें जारी हैं इमरान खान को गिरफ्तार करने की, उनको अरेस्ट करने की, लेकिन हर बार ये कोशिश नाकाम हो जाती है। गुज़श्ता रात भी एक इसी तरह की कार्रवाई डाली गई, और गुज़श्ता रात पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर पुलिस के आला अफसरान की एक मीटिंग हुई, एक हंगामी बैठक हुई, एक इजलास हुआ। और याद रखें, जब भी रात 12 बजे के बाद या 1 बजे के करीब पुलिस के आला अफसरान की मीटिंग हो, कोई हंगामी इजलास हो, तो समझ जाएं कि कोई बड़ी कार्रवाई डलने वाली है। रात को भी कुछ ऐसा ही हुआ, और इस सारे मामले की भनक पड़ गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर तरीन क़यादत को। उनकी जानिब से फ़ौरन ट्वीट किए थे कि अवाम पहुंचे ज़मान पार्क, क्योंकि आज रात कार्रवाई डालने वाली है ये हुकूमत, ये पंजाब पुलिस। लिहाजा इमरान खान की जो रिहाइश गाह है ज़मान पार्क पहुंचे, वहाँ लोग बड़ी तादाद में पहुंचे। ये वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह लोगों का जम्मे गफीर वहाँ पहुंचा। नारेबाजी की गई इमरान खान के हक में, और कहा गया कि आप गिरफ्तार करके दिखाएं इमरान खान को। और इसके अलावा जो एक और बड़ी खबर, फवाद चौधरी को रात को उठा लिया गया, और उनकी एक तकरीर थी, वो भी आपको मैं वीडियो सुनवाऊंगा। तकरीबन 30 से 40 सेकंड की वो तकरीर है, अहम तरीन तकरीर है, सख्त तरीन कॉन्फ्रेंस थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने फवाद चौधरी ने। वो वीडियो भी आपको दिखाऊंगा। लेकिन हामिद मीर ने जनाब फवाद चौधरी के अरेस्ट के बाद कहा कि इमरान खान और असद उमर की गिरफ्तारी के इम्कान भी मौजूद हैं। हामिद मीर ने, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, बाखबर किस्म के सहाफ़ी हैं, और इस मामले में उन्होंने कहा कि तौहीन इलेक्शन कमीशन केस के अंदर इमरान खान और असद उमर को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। इससे पहले कल की खबर में मैंने आपको बताया था अपनी लास्ट वीडियो के अंदर कि इमरान खान पर एक और तलवार लटका दी गई है। पंजाब और केपी के अंदर तो इलेक्शन डिले करने की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। कौमी असम्बली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निकाल दिया गया है 35-35 और 43 इस्तीफे मंजूर करके। लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान के ऊपर एक और तलवार लटक रही थी इलेक्शन कमीशन की। बुलाया गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी को, लेकिन वो लोग वहाँ नहीं गए। लिहाजा उसी वजह से फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया। लेकिन उसके बाद कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो फवाद चौधरी ने कल रात सख्त तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बगावत का मुकदमा किया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद हामिद मीर ने कहा कि अब इसी मामले में इमरान खान और असद उमर को भी गिरफ्तार करने की इम्कानात मौजूद हैं। और सुबह जो जियो पर प्रोग्राम लगता है, जियो पाकिस्तान, उस मामले में, उस प्रोग्राम के अंदर हामिद मीर ने कहा कि फवाद चौधरी के खिलाफ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने थाना कोसार में मुकदमा दर्ज करवाया, जिसमें उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन के बारे में काबिल एतराज़ बातें की। वो सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कुछ ही देर में आपको दिखाऊंगा। उन्होंने कहा कि हो सकता है कि फवाद चौधरी की गिरफ्तारी एक पहला मरहला हो सकता है, यह भी आगाज़ है, और इसकी इंतहा इमरान खान पर होगी जब इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने एक केस में इमरान खान को मफरूर करार दिया, जिसमें फवाद चौधरी भी शामिल हैं। यानी कि मैंने जो लास्ट वीडियो बनाई थी उसका थंबनेल यही था कि इमरान खान को इश्तिहारी बना दिया गया है। और हामिद मीर ने कहा कि फवाद चौधरी के खिलाफ मुकदमा इतना मजबूत नहीं है, हो सकता है कि इनकी पहली पेशी पर जमानत हो जाए, और या फिर ये हो सकता है कि अदालत 2 रोज़ का रिमांड दे दे। उन्होंने कहा कि ज़मान पार्क के बाहर पीटीआई कारकुनान की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। शायद ये वजह कि इस्लामाबाद में बैठे लोगों ने फवाद चौधरी को गिरफ्तारी का सोचा। और मामला ये है कि अब इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की जाएगी। और सबसे पहले आप फवाद चौधरी की ये वीडियो देखिए कि जो उन्होंने एक सख्त तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन इतनी भी सख्त तरीन नहीं थी कि उन पर बगावत का मुकदमा दर्ज कर दिया जाए। और ये वीडियो देखें, फिर हम हाजिर होते हैं। आके बैठे, इक़्तिदार बादशाही सदा नहीं रहती। ये जो लोग जो इनके टेकर गवर्नमेंट में लग रहे हैं, चाहे वो चीफ मिनिस्टर हो, चाहे वो इलेक्शन कमिश्नर हो, या बाकी लोग हो, आप यहाँ पे 3 महीने के लिए, 4 महीने के लिए, 5 महीने के लिए, साल के लिए, आप लोगों का पीछा हम आपकी उस वक्त तक करेंगे जब तक हम आपको करार वाकई सजा ना दे लें। पाकिस्तान के अवाम का ये कर्ज है हम पर कि हम इस रजीम में शामिल लोग जो आज पाकिस्तान के अवाम के साथ खलवाड़ कर रहे हैं, उनको उनके घरों तक छोड़ के आए। पाकिस्तान के अवाम इस जुल्म को माफ नहीं करेंगे। तो जनाब, आपने वीडियो देखी फवाद चौधरी के
یہ پریس کانفرنس دیکھی, جو الفاظ انہوں نے کہے اس کو بغاوت کی شکل دے کر کہا گیا کہ آپ کا بغاوت کا مقدمہ ہوتا ہے. آپ نے بڑے سخت ترین پریس کانفرنس کی سارے معاملے کے اندر. اور جب فواد چودھری کو گھر سے گرفتار کیا گیا, ان کی اہلیہ نے کہا کہ 8 سے 9 لوگ آئے, اٹھایا, لے گئے, کوئی وارنٹ نہیں دکھایا گیا. حالانکہ گرفتاری سے پہلے وارنٹ گرفتاری شو کیے جاتے ہیں لیکن وہ نہیں دکھائے گئے. اور فرخ حبیب نے, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر 3 قیادت کے کارکن ہیں, اور انہوں نے یہ ویڈیوز شیئر کی کہ جیسے وہ لے کر جا رہے تھے. اور پھر انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کی کہ جب وہ لوگ فواد چودھری کو لے کر جا رہے تھے تو میں ان کے پیچھے, ان کے اسکواڈ کے پیچھے ہی تھا کہ یہ کہاں لے کر جاتے ہیں فواد چودھری کو, کیونکہ ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے نامعلوم جگہ پر لے جا کر اور پھر نامعلوم حرکتیں کرنا. تو ان معاملات کے بعد پیچھا کیا گیا فاروق حبیب کی جانب سے, حماد اظہر کی جانب سے, اور انہوں نے بھی ٹویٹ کیا کہ جو پولیس بیٹھے تھے اسکواڈ گاڑیوں کے اندر, انہوں نے بندوقوں کی نالیاں میری طرف کر دیں, رخ بندوقوں کا میری طرف کیا اور کہا کہ آپ اپنی گاڑی موڑے ورنہ جناب آپ کو ہم پھر دیکھ لیں گے. تو معاملات یہ چلے ہیں اس وقت. اور اس سارے معاملے کے اوپر جو چیز سامنے آئی ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کا سخت ترین رد عمل سامنے آیا. سب سے پہلے شاہ محمود قریشی کی بات کریں گے. وہ کہتے ہیں فواد چودھری کی علل صبح بغیر وارنٹ گرفتاری ملک کی جمہوریت اور قانون کی بالادستی پر ایک زوردار تمانچہ ہے. کیا قصور ہے فواد چودھری کا, کس جرم کے تحت انہیں اٹھایا گیا ہے؟ خدا را پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کرنا بند کیا جائے ورنہ حالات کسی کے قابو میں نہیں رہیں گے. اور پھر اس کے بعد حماد اظہر نے ٹویٹ کیا. وہ کہتے ہیں فواد چودھری فون has been switched on at CTD Police Training College at Chung, Lahore. I have reached the location. یعنی کہ ان کو اریسٹ کرنے کے بعد ان کا فون چھین کے فون بھی بند کر دیا گیا. اور اس معاملے پر شیریں مزاری نے بھی اپنا رد عمل کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ فواد چودھری کے خلاف اب FIR کاٹی گئی, حکومت دہشت گردوں کو پکڑ نہیں پا رہی, صرف PTI کے لوگوں کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. اور اس سارے معاملے پر فیصل جاوید نے بھی ٹویٹ کیا. وہ کہتے ہیں فواد چودھری کو فوری طور پر رہا کیا جائے, ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے. اس امپورٹڈ حکومت نے انسانی حقوق کی پامالیوں کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے ہیں. عدلیہ سے انصاف کی اپیل کرتے ہیں. فواد کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہے. PDM بیانات پر کیا کارروائی کی گئی؟ جو PDM نے بیانات دیے ان پر تو آپ نے کوئی کارروائی نہیں کی, لیکن ہم کی بات کرتے تو ہمیں دھر لیا جاتا ہے. کیا انہیں گرفتار نہیں کرنا چاہیے؟ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ یہ بات کی فیصل جاوید خان نے. تو اس وقت یہ معاملات تھے. اور دوسری جانب اب ہمارے ماشاءاللہ وزیر اعظم نے IMF کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. جو شکایت تھی IMF کی کہ گیس پر جو سبسڈی دی گئی ہے وہ بند کی جائے, بجلی پر جو سبسڈی ہے وہ روکی جائے, LCs کھولی جائے, یعنی کہ گیس کی قیمت جو کہ پچھلے چند دنوں 70% جو ریٹس تھے, جو قیمتیں تھی بڑھائی گئی تھی, ان کو مزید بڑھایا جائے گا. بجلی کے بل اس قدر اس وقت زیادہ آ رہے ہیں کہ ایک غریب وہ ادا نہیں کر سکتا, ان کو مزید بڑھایا جائے گا. اور LCs کھولی جائیں گی, مہنگائی کا طوفان آئے گا, پیٹرول کی قیمت بڑھے گی, گھی, آٹا, تیل, چینی جن کی قیمتیں اس وقت دگنی سے تگنی ہو چکی ہیں, آسمان کو چھو رہی ہیں, ان کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا. اور پھر دیکھیں گے کہ جناب اس حکومت کے پاس کوئی دوسرا رستہ ہوگا چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے, یا پھر یہ ایسے ہی چلیں گے. IMF کے پاس یہ کے بعد دیگرے جائیں گے اور ان کی شکایت مانتے جائیں گے, بوجھ سارا عوام پر ڈالا جائے گا. اور معاملات اس وقت بہت خراب ہیں حکومت کے لیے اور بکھلائے ہوئے ہیں. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ بجائے کہ یہ لوگ پاکستان کی اکانومی پر فوکس کریں, انہیں صرف خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کیسے رگڑا لگایا جائے, عمران خان کو کیسے گرفتار کیا جائے. سارے معاملات ہیں جو آپ سامنے شیئر کیے. سارے معاملے پر آپ کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, میں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ کے بعد